Welcome back, students. Today we will discuss third part of Russell's essay Eastern and Western Ideas of Happiness. So without wasting any time, let's get started. Under the influence of the West, Maghrib ke zere asar, it has come to be known that great geography, economics, geology, chemistry, and so on are of more practical use than the moralizing of the former ages. जियोग्राफिया, इकनॉमिक्स, अर्जियात यानी जो अर्थ की स्टडी होती है, केमिस्ट्री और इस तरह के दूसरे अलूम बनस्बत साबका ज़मानों के अखलाकियात सिखाने से ज़्यादा फ़ायदेमंद हैं. Young China, that is to say, the students who have been educated on European lines, recognize modern needs and have perhaps hardly enough respect for all tradition. चीन की नौजवान, मेरे कहने का मतलब है कि वो तलबा जिनको यूरोप की तर्ज पर तालीम दी गई है, जदीद तकाज़ों से वाकिफ़ हैं और शायद पुरानी रवायतों का ज़्यादा एहतराम उनके लिए मुश्किल है. Nevertheless, even the most modern with few expectations retain the traditional virtues of modernization, politeness and a specific temper. फिर भी सबसे ज़्यादा जदीद और मॉडर्न लोगों के सिवाय चंद एक को छोड़कर एतदाल पसंदी, नरम मिजाजी और धीमी मिजाज की रवायती असूलों को कायम रखे हुए हैं. यानी उसके कहने का मतलब ये है कि वो स्टूडेंट्स जिन्होंने मॉडर्न एजुकेशन या वेस्टर्न एजुकेशन हासिल की है, वो स्टिल अपने जो मॉडल्स हैं उन पे कायम है, वो उनकी चेंज नहीं हुए, दो कि वो अपने जो एजुकेशन सिस्टम है उसको इतना पसंद नहीं करते. Whether virtues will survive a few more decades of Western and Japanese tuition is perhaps doubtful. डेकेड कहते हैं दहाई को, यानी 10 years का जो टाइम स्पेन होता है उसे हम डेकेड कहते हैं. तो रसल क्या कहता है, क्या ये रवायात और अखलाकियात मगरबी और जापानी असरात के सामने कुछ दहाइयाँ मज़ीद बाकी रह सकेंगी? ये बात मशकूक है. If I were to sum up in a phrase the main difference between Chinese and ourselves, I should say that they, in the main, aim at enjoyment. अगर मुझे ये कहा जाए कि चीन और हमारे दरमियान फ़र्क को एक जुमला में मुख्तसर करने की कोशिश करो तो मैं ये कहूँगा कि वो सबसे बढ़कर खुशी को मकसद बनाते हैं, while we, in the main, aim at power. और हम सबसे ज़्यादा ताकत को तवज्जो देते हैं. We like power over fellow men and we like power over nature. हम अपने साथियों पर ताकत और इख्तियार को पसंद करते हैं और हम फितरत पर भी ताकत को पसंद करते हैं. अब फितरत पे ताकत का क्या मतलब है कि वो कैसे दे अटेन पावर ओवर नेचर, कि वो ऐसी मशीन्स या ऐसे वेपन्स बना लेते हैं जो कि नेचर के लिए हार्मफुल है, विच गो अगेंस्ट द नेचर. For the sake of the former, we have built up strong states, and for the sake of the latter, we have built up science. पहली चीज़ यानी साथियों पर ताकत और इख्तियार हासिल करने के लिए हमने रियासतें बनाई, और दूसरी चीज़ यानी फितरत पर इख्तियार हासिल करने के लिए हमने साइंस बनाई. The Chinese are too lazy and too good natured for such pursuits. चीन के लोग इस किस्म की जुस्तजू में बहुत सुस्त और बहुत अच्छी फितरत के मालिक हैं. ये कहना कि वो सुस्त हैं सिर्फ एक ख़ास मानी में सही है, यानी वो ये नहीं कह रहा कि वो सुस्त हैं, लेकिन वो एक स्पेसिफिक कॉन्टेक्स्ट में बात कर रहे हैं कि वो क्यों लेज़ी हैं. लेज़ी इन अ सेंस कि वो इस तरह की चीज़ें नहीं बनाते जो कि नेचर के लिए डिस्ट्रक्टिव हो या जो ह्यूमन रेस के लिए जो डिस्ट्रक्टिव हो. वो इस मायने में सुस्त नहीं हैं जिस तरह के रूस के लोग सुस्त हैं. कहने का मतलब ये है कि वो अपने रहने के लिए या ज़िंदगी गुजारने के लिए मेहनत करते हैं. Employers of labor find them extraordinarily industrious. चीनी मज़दूरों को नौकरी देने वाले जानते हैं कि वो गैर मामूली तौर पर मेहनती हैं, लेकिन वो ऐसे काम नहीं करेंगे जैसे कि अमेरिकी या मगरबी यूरोप के लोग करते हैं. असल बात यह है कि अमेरिकी और यूरोपी काम करने के लिए काम नहीं करते, बल्कि इसलिए कि अगर वो काम ना करें तो वो बोर हो जाएं. अब इसका मतलब क्या है कि जो यूरोपियंस हैं या अमेरिकन्स होते हैं, उनका फैमिली सिस्टम इतना स्ट्रॉन्ग नहीं होता, उनके इतने अच्छे रिलेशन्स नहीं होते, वो बहुत कम एक दूसरे के साथ बात करते हैं. अब जब उनका एक अच्छा रिलेशन ही नहीं होता या वो बात ही नहीं करते तो पीछे क्या बचता है, सिर्फ काम ही बचता है जिस पे वो तवज्जो दे रहे होते हैं.
When they have enough to live on, they live on it instead of trying to augment it by hard work. अब ये बात वो चाइना के लोगों के बारे में कह रहा है कि जब उनके पास ज़िंदगी गुजारने के लिए बहुत कुछ हो तो वो उसी पर ही ज़िंदगी गुजारती हैं, बजाय इसके कि गैर मामूली मेहनत के ज़रिए अपनी मसरूफियात बढ़ाने की कोशिश करें। उनके पास फारिग औकात के मशगलों की लामहदूद गुंजाइश है, मसलन थिएटर जाना, चाय पीते हुए बातें करना, पहले वक्तों की चीनी आर्ट की जो है वो तारीफ़ करना या खूबसूरत मनाजिर में चहल पहल करना। To our way of thinking, there is something unduly mild about such a way of spending one's life. हमारी सोच के मुताबिक किसी आदमी की इस तरह की तर्ज ज़िंदगी में कुछ नाजायज़ नरमी है। हम उस आदमी की इज़्ज़त करते हैं जो अपने दफ्तर रोज़ाना जाता है, अगरचे वो अपने ऑफिस में जो कुछ भी करता है वो चाहे नुकसानदेह क्यों ना हो। तो वो क्या कह रहे हैं कि हम ऐसे लोगों की जो है वो इज़्ज़त करते हैं जो कि एक्स्ट्रा मेहनत करें जिसकी ज़रूरत भी ना हो। जबकि चाइनीज़ क्या करते हैं कि अगर उन्हें मेहनत की ज़रूरत नहीं है तो वो अपना लइए टाइम जो है वो किसी अच्छी चीज़ में स्पेंड करते हैं, अपनी हॉबीज़ में स्पेंड करते हैं। मशरिक़ में रहना शायद एक गोरे आदमी पर ख़राब कर देने वाला असर डालता है, बट आई मस्ट कन्फेस दैट, लेकिन मुझे इस चीज़ का इतराफ़ करना चाहिए, सिंस आई केम टू नो चाइना, जब से मैंने चाइना के बारे में जाना है, आई हैव रिगार्डेड लेजीनेस एज वन ऑफ द बेस्ट क्वालिटीज़ ऑफ विच मैन इन द मैस आर कैपेबल। लोगों में जितनी भी खसूसियात पाई जाती हैं उनमें से मैंने सुस्ती और काहली को सबसे बेहतरीन खसूसियात में से करार दिया है। वी चीज सर्टन थिंग्स बाय बीइंग एनर्जेटिक। हम मुस्तैद और चाको चौबंद होने की वजह से कुछ चीज़ें हासिल तो कर लेते हैं, लेकिन सवाल किया जा सकता है कि इंसाफ के साथ बताया जाए कि वो चीज़ें जो हमने हासिल की हैं किसी अहमियत की भी हैं कि नहीं। वी डेवलप वंडरफुल स्किल इन मैन्युफैक्चर। हमने चीज़ें तैयार करने में हैरत अंगेज़ हद तक महारत हासिल कर ली है। इस महारत का कुछ हिस्सा हम पूरे ज़ोर शोर के साथ गाड़ियाँ बनाने, टेलीफोन और दूसरे ऐशो आराम की ज़िंदगी गुजारने की सहूलियत हासिल करने में इस्तेमाल करते हैं। वाइल अनदर पार्ट इज़ डिवोटेड टू मेकिंग गन्स, जबकि इस महारत का बाकी हिस्सा हम बंदूक बनाने, जहरीली गैसें बनाने, हवाई जहाज़ बनाने और एक दूसरे को थोक के हिसाब से कत्ल करने में इस्तेमाल करते हैं। अब ये होलसेल या थोक का क्या मतलब है? किसी चीज़ को बल्क में ख़रीदना या बनाना। वी हैव अ फर्स्ट क्लास सिस्टम ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन एंड टैक्सेशन। हमारे पास इंतज़ामिया और टैक्स की वसूली का एक आला दर्जे का निज़ाम है, जिसका कुछ हिस्सा तालीम, सफाई और इस तरह की दूसरे मुफीद कामों के लिए मखसूस है, while the rest is devoted to war, जबकि बाकी सारा जंग के लिए मखसूस है। अब ये अगेन उन्हीं यूरोपियंस या वेस्टर्न्स की बात कर रहे हैं कि वो ज़्यादा फोकस किस पे करते हैं, वॉर पे, पावर हासिल करने के लिए, जबकि चाइना का इस तरह का कोई इंटरेस्ट नहीं है। In England, at the present time, most of the national revenue is spent on past and future wars and only the residue on useful objects. इंग्लैंड में आज भी कौमी आमदनी का ज़्यादातर हिस्सा माजी और मुस्तकबिल की जंगों पर खर्च कर दिया जाता है और सिर्फ बाकी बचा कुचा मुफीद चीज़ों पर खर्च किया जाता है। On the continent, in most countries, the proportion is even worse. पूरे बड़े आज़म यूरोप के ज़्यादातर मुल्कों में ये निस्बत और भी बुरी है। अब वो क्या कह रहे हैं कि इंग्लैंड में तो फिर भी कुछ बचा कुछा जो कौमी आमदनी होती है वो मुफीद चीज़ों पे लगा दिया जाता है, लेकिन बाकी जो वेस्टर्न या यूरोपियन कंट्रीज़ हैं उनमें हालात इससे भी अबतर हैं, इससे भी बुरे हैं। वो अच्छा खासा जो है अपने टैक्स जो कलेक्ट होता है वो वॉर्स पे लगा देते हैं। वी हैव अ पुलिस सिस्टम ऑफ अनएग्जाम्पल एफिशिएंसी। हमारे पास बेमिसाल कारकर्दगी का हामिल पुलिस का निज़ाम है, जिसका कुछ हिस्सा जुराइम की निशानदेही और जुराइम की रोकथाम के लिए मखसूस है और कुछ हिस्सा किसी भी उस आदमी को कैद करने के लिए जिसके किसी भी किस्म के तामीरी सियासी तसव्वुरात हों। इन चाइना until recently they had none of these things. चाइना में अभी तक उनके पास ऐसी कोई चीज़ नहीं है। Industry was too inefficient to produce either
آٹوموبائلز اور بمز، ان کی صنعت اتنی بیکار ہے کہ گاڑیاں یا بم بھی نہیں بنا سکتے. The state too was inefficient to educate its own citizens or to kill those of other countries. ریاست بھی اتنی بیکار ہے کہ اپنے ہی شہریوں کو تعلیم دے سکے یا دوسرے ملکوں کے شہریوں کو قتل کر سکے. پولیس بھی اتنی بیکار ہے کہ ڈاکوؤں کو یا بولشوک کو گرفتار نہیں کر سکتی. The result was that in China، نتیجہ یہ ہے کہ چین میں کسی بھی دوسرے گورے ملک کے مقابلے میں سب سے زیادہ آزادی میسر ہے، اور اگر سوائے ایک چھوٹی سی اقلیت کے سب کی غربت کو مد نظر رکھا جائے تو اندر تک خوشی کا احساس بہت ہی دلکش اور پرلطف ہے. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ وہاں پہ ایک بہت کم جو ہے وہ سیکشن سوسائٹی کا رچ ہے، باقی کیا ہے غریب ہیں، تو وہ غربت میں ہی ان کی جو ہے وہ خوشی کا ان کا احساس ہے، وہ لوگ خوش ہیں ایکچولی، اور جن کے پاس لگژری ہے وہ خوش نہیں ہیں. Comparing the actual outlook of the average Chinese with that of the average Western، اگر ایک عام چینی کے نقطہ نظر کا مقابلہ ایک عام یورپی کے نقطہ نظر سے کیا جائے تو دو فرق سامنے آتے ہیں. پہلا یہ کہ چینی لوگ مصروفیات کو اس وقت تک پسند نہیں کرتے جب تک کہ وہ کسی مفید مقصد کے لیے نہ ہو. دوسرا، وہ اس بات کو اخلاقیات کا نام نہیں دیتے کہ ہم اپنے محرکات کو تو مد نظر رکھیں اور دوسروں کے عقائد میں دخل اندازی کریں. The first of these differences، ان میں سے پہلے فرق پر تو ہم نے پہلے ہی بحث کر لی ہے. پروفیسر چارلز دی eminent Chinese scholar at the end of his Gifford lectures on Confucianism and its rivals، پروفیسر گائلز جو کہ ممتاز چینی مفکر ہیں، کنفیوشیزم اور اس کے مقابل کے موضوع پر گیفورڈ کے لیکچرز کے آخر میں یہ نتیجہ اخذ کرتے ہیں کہ عیسائی تبلیغ کی چین میں کامیابی کی راہ میں سب سے بڑی رکاوٹ آدم کے ابتدائی گناہ کا تصور ہے. The traditional doctrine of Orthodox Christianity, still preached by most Christian missionaries in the Far East، آرتھوڈاکس عیسائیوں کا روایتی نظریہ جس کی ابھی تک بہت سی عیسائی مبلغین مشرق بعید میں تبلیغ کر رہے ہیں، وہ نظریہ یہ ہے کہ ہم سب پیدائشی طور پر برے ہیں اور اتنے برے ہیں کہ ابدی سزا کے مستحق ہیں، مینس نیور اینڈنگ پنشمنٹ. چینی لوگوں کو شاید اس نظریہ کو قبول کرنے میں کوئی دشواری نہیں تھی اگر یہ صرف گورے لوگوں پر لاگو ہوتا، لیکن جب ان کو بتایا جاتا ہے کہ ان کے والدین اور ان کے والدین کے والدین دوزخ کی آگ میں جل رہے ہیں تو وہ برہم ہو جاتے ہیں. کنفیوشیس یہ کہتا ہے کہ انسان فطری طور پر اچھے پیدا ہوتے ہیں اور اگر وہ برے بن جاتے ہیں تو یہ صرف برے طور طریقوں یا بری مثالوں کے زیر اثر ہے. مغرب کی روایتی تقلید پسندی سے یہ فرق چین کے لوگوں کے عقائد اور نظریات پر گہرا اثر ڈالتا ہے. Among ourselves، ہمارے درمیان وہ لوگ جنہیں اخلاق کے ستاروں یا یعنی عظیم شخصیات کا خطاب دیا جاتا ہے، وہ لوگ ہیں جو خود تو تمام لطف اور مزے اٹھاتے ہیں اور اس کی تلافی دوسروں کے لطف اور مزے میں مداخلت کر کے کرتے ہیں. یعنی یہ جو امریکنز یا ویسٹرنز ہیں جن لوگوں کو ایز اے رول ماڈل دیکھتے ہیں، وہ خود تو سارے پلیئرز اویل کر رہے ہوتے ہیں لیکن ان کو جو ہے وہ مزہ یا خوشی منانے سے جو ہے وہ منع کرتے ہیں. There is an element of busybody in our virtue unless a man makes himself a nuisance to great many people who don't think he can be an exceptionally good man. ہمارے اچھائی اور نیکی کے تصور میں ایک سوچ خدائی فوجدار کی بھی ہے. جب تک کوئی آدمی خود کو بہت سے لوگوں کے لیے تکلیف دہ نہیں بنا لیتا اتنے تک ہم اس کو غیر معمولی طور پر اچھا آدمی نہیں سمجھتے. یہ رویہ ہمارے گناہ کے نظریے سے پیدا ہوتا ہے. It leads not only to interference with freedom، یہ نہ صرف ہمیں دوسروں کی آزادی میں مداخلت کی طرف لے جاتا ہے بلکہ منافقت کی طرف بھی. Since the conventional standard is too difficult for most of the people to live up to،
کیونکہ روایتی معیار کے مطابق زندگی گزارنا زیادہ تر لوگوں کے لیے مشکل ہے۔ چین میں یہ صورتحال نہیں ہے۔ مورل پرسیپٹس آر پازیٹیو رادر دین نیگیٹو۔ اخلاقی نظریات وہاں پر منفی ہونے کی بجائے مثبت ہیں۔ چین میں ایک آدمی سے توقع کی جاتی ہے کہ وہ اپنے والدین کی عزت کرے گا، اپنے بچوں کے ساتھ شفقت کرے گا، اپنے غریب رشتہ داروں کے ساتھ سخی اور مہربان ہوگا اور سب کے ساتھ شائستگی سے پیش آئے گا۔ یہ اتنی مشکل ذمہ داریاں نہیں ہیں اور زیادہ تر لوگ اسے حقیقی طور پہ پورا کرتے ہیں and the result is perhaps better than that of our higher standards، اور اس کے نتائج شاید ہمارے اونچے معیارات سے بہت بہتر ہیں جن سے بہت سے لوگ پیچھے رہ جاتے ہیں۔ Another result of absence of notion of sin is that گناہ کے نظریے پہ یقین نہ کرنے کا ایک نتیجہ یہ بھی ہے کہ بنسبت مغرب کے رہنے والے لوگوں کے یہاں لوگ اپنے اختلافات علم اور دلیل کے سامنے ختم کر دیتے ہیں۔ Among ourselves, the differences of opinion quickly becomes a question of principle۔ ہمارے درمیان رائے کی اختلاف جلد ہی اصولوں کے سوال بن جاتے ہیں۔ Each side thinks that the other side is wicked۔ ہر سائڈ یہ سمجھتی ہے کہ دوسری سائڈ جو ہے وہ بری ہے، یہ دھوکہ دے رہی ہے۔ And that any yielding to it involves sharing in its guilt۔ اور یہ کہ اگر ہم نے اس کی بات مان لی تو اس کا مطلب گناہ میں شریک ہونا ہے۔ This makes our dispute bitter۔ اس سے ہمارے جھگڑے اور شدت اختیار کر جاتے ہیں، اور عملی طور پر اس میں یہ عنصر بھی شامل ہو جاتا ہے کہ ہم طاقت کا استعمال بھی کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں۔ ان چائنا، چین میں اگرچہ فوج اور فوجی آدمی ہیں جو طاقت استعمال کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن ان کو کوئی سنجیدگی سے نہیں لیتا، حتیٰ کہ ان کے اپنے سپاہی بھی۔ انہوں نے بھی جنگیں لڑی ہیں جو کہ تقریباً خون سے پاک تھیں، اور ان جنگوں میں انہوں نے بہت ہی کم نقصان کیا، اس نقصان سے بہت کم جس کی ہم مغرب کی شدید ترین لڑائیوں کے تجربے کی روشنی میں توقع رکھتے ہیں۔ The great bulk of the population, including the civil administration, went about its business as though these generals and these armies didn't exist۔ ایک بہت بڑی آبادی جس میں عوامی انتظامیہ بھی شامل ہے اپنے اپنے کام میں مصروف ہے، ایسے جیسے کہ یہ فوجی جنرل اور ان کی فوجیں موجود ہی نہیں ہیں۔ ان آرڈینری لائف، عام زندگی میں جھگڑے اور اختلافات عام طور پر کسی تیسری پارٹی یا ثالث کے دوستانہ غور و فکر کی مدد سے حل کر لیے جاتے ہیں۔ یعنی اگر کسی دو پارٹیز میں جو ہے وہ جھگڑا ہو رہا ہے تو کوئی کلوز فرینڈ جو ہے ایز اے میڈیٹیٹر ان کی جھگڑے جو ہے وہ ختم کروا دیتا ہے۔ کمپرومائز از دی ایکسیپٹڈ پرنسپل۔ سمجھوتا ایک قبول کیا اصول ہے بیکاز اٹ از نیسیسری ٹو سیو دا فیس آف بوتھ دا پارٹیز، کیونکہ یہ ضروری ہے کہ دونوں پارٹیوں کی عزت بچائی جائے۔ عزت بچانا اگرچہ یہ لفظ کچھ صورتوں میں غیر ملکیوں کو مسکرانے پر مجبور کر دیتا ہے، is a most valuable national institution، سب سے قیمتی قومی ادارہ ہے جس نے معاشرتی اور سیاسی زندگی کو بہت کم ظالم بنایا ہے بنسبت اس کے جیسا کہ ہمارے ہاں پایا جاتا ہے۔ There is one serious defect and the only one۔ چینی نظام میں صرف اور صرف ایک خامی ہے، اور وہ یہ ہے کہ چین کو اس قابل نہیں بناتا کہ وہ زیادہ جھگڑالو قوموں کی مزاحمت کر سکے۔ If the whole world were like China، اگر ساری دنیا چین کی طرح ہوتی تو ساری دنیا خوش ہو سکتی تھی۔ But so long as others are warlike، لیکن جب تک دوسرے لوگ جنگ پسند اور مستعد ہیں، چین کے لوگ جو کہ اب مزید علیحدہ اور کنارہ کش نہیں رہ سکتے، مجبور ہو جائیں گے کہ اگر انہوں نے اپنی قومی آزادی اور خود مختاری کو قائم کرنا ہے تو کچھ حد تک ہماری برائیاں نقل کر لیں۔ اب وہ کون سی برائیوں کی بات کر رہے کہ وہی وار کو پسند کرنا، جھگڑالو مطلب بننا، جیسے ویسٹرن ہوتے ہیں پاور کو پسند کرتے ہیں، تو کہتے ہیں کہ چائنیز کو بھی اپنی انڈیپینڈنس قائم کرنے کے لیے جھگڑالو بننا پڑے گا، لیکن ہم کو
خود پر خوش نہیں ہونا چاہیے اور خود کو جھوٹی تسلی اور خوش فہمی نہیں دینی چاہیے کہ یہ نقل ایک ترقی ہے. So it brings us to the end of our essay, and I hope you liked it. And if you liked it, don't forget to comment, share and subscribe. Thank you very much.